अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं हूं रियाज अहमद मलिक और आप देख रहे हैं सहर न्यूज़। नाजरीन, हमने आपसे वादा किया था कि आपको ज़िला चकवाल की रोज़ाना की अपडेट बताते रहेंगे। आज हम हाज़िर हैं एक नई अपडेट के साथ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें और हम साथ लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। नाजरीन, जो जो 8 फरवरी करीब आ रही है, मुल्क भर में सियासी सरगर्मियां अरूज पकड़ती जा रही हैं। बस कुछ यही हाल हमारे ज़िला चकवाल का भी है। ज़िला चकवाल के हल्का PP 21 में हमारे साबिक MPA मलक तनवीर असलम, जो मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार भी हैं, उन्होंने अपनी सरगर्मियां इंतहाई तेज़ कर रखी हैं। उसके साथ अगर दूसरे नंबर पे देखा जाए तो पीपल्स पार्टी के राजा रिजवान डंडोत भी साथ साथ चल रहे हैं। उनकी सियासी सरगर्मियां भी इंतहाई अरूज पर हैं। वो उनका मेल मिलाप बिरादरियों के साथ, आगे पीछे दोस्तों को मिलना मिलाना, वो भी अरूज पे रखे हुए हैं। उसके साथ एक बात करें तो जो साबका MNA थे जुल्फकार दुल्ला साहब, उसका जिक्र ना करें तो भी बात नहीं बनती। आजकल वो पीपल्स पार्टी के टिकट पर हल्का 59 से उम्मीदवार हैं। उन्होंने पता नहीं क्या सोच के ये अपने शुरू किया था। शुरू शुरू में तो वो बड़े सरगर्म हुए, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी जगह बैठते ही गए। अभी उनका जो है वो भी सियासी सरगर्मियां जो हैं वो ठंडी पड़ रही हैं। पीछे रह गए तारक अफजल कालस साहब। तारक अफजल कालस साहब भी अपनी माठी माठी सी सरगर्मियों के साथ हल्का PP 21 में पेश पेश हैं। लेकिन पता नहीं क्यों वो बल्ले का निशान खो जाने के बाद उनके जो कारकुन हैं वो भी मायूसी का शिकार हैं और तारक साहब भी मेरा ख्याल है कुछ उसी का सदमा लिए बैठे हैं। अब बात करें हल्का PP 20 यानी कि चकवाल शहर का जो हल्का है जहां से सुल्तान हैदर इलेक्शन लड़ रहे हैं, उन्होंने भी अपनी सरगर्मियां इतनी तेज कर रखी हैं। इसके जो मैं ये हल्के का भी बता दूं, ये इसके साथ ये पट्टी पड़ती है ढुढियाल की। ढुढियाल के साथ जो है लतीफाल वगैरह, ये इलाके सारे उसके साथ लगते हैं। और यहाँ भी उनकी कोशिश है कि वो आम किरदार अदा करें, लेकिन यहाँ हमेशा से सरदार आफ्ताब अकबर का जो है राज रहा है। उनकी सियासत यहाँ अरूज पे, उनकी दोस्ती यारी यहाँ पे है। वैसे सुल्तान हैदर और सरदार आफ्ताब अकबर का आपस में रिश्ता भी है, ये भी आपको बता दें। अभी ये सोच क्या सराहियाँ हो रही हैं कि सरदार आफ्ताब अकबर का ऊंट किस करवट बैठेगा, क्या वो रिश्तेदारियां निभाएंगे या सियासी अपनी जो है वो करेंगे। बहरहाल अवाम इसके इंतज़ार में बैठी है कि वो पता नहीं क्या करते हैं। हाँ, अलबत्ता उन्होंने जो है 58 के लिए अयाज अमीर की हमायत कर रखी है, ये हमारे बाखबर जराए ने बताया। वैसे तो वो खामोशी में है। हल्का PP 21 के साथ ये अलमिया है कि इसके साथ जो MNA आ रहे हैं वो 59 के हैं, यानी कि हम कौमी असम्बली में तलागंग के साथ हैं और सूबाई असम्बली में हम चकवाल के साथ हैं। ये सबसे बड़ा एक हमारे साथ अलमिया हो रहा है। मैं इसे अलमिया ही कहूँगा, क्योंकि जो MNA होता है, MNA को ये गरज होती है कि ये हमें वहाँ से वोट दिलवाएगा। लेकिन सरदार अब्बास खान के 4 गांव हैं सिर्फ इलाका वनहार में। बाकी इलाका वनहार जो है वो तला चकवाल के साथ है। अभी बड़ी एक अजीब सी सिचुएशन बनी हुई है कि अवाम भी इस सोच में है। वो कभी सोचते हैं कि मेजर तैर है यहाँ पे, जुल्फकार दुल्ला है, मतलब सब कारकुन इसी कश्मकश में लगे हुए हैं कि यहाँ उम्मीदवार कौन है। हालांकि जो अब बात मैं आपको बता रहा हूँ कि हमें एक साइड पे तलागंग के साथ रखा गया है, दूसरी साइड पे हम हल्का PP 21 चकवाल के साथ है। PP 21 में जो उम्मीदवार खड़े हैं उनमें राजा तारक अफजल कालस हैं,
ان کے ساتھ جو ہیں رضوان ڈنڈوت ہیں، تنویر اسلم ہے، لبیک کے امیدوار بھی ہیں، اور ساتھ دیگر پارٹیوں کے بھی چھوٹی چھوٹی جو پارٹیاں ان کے، اور آزاد امیدوار. اب آزاد امیدوار تو پی ٹی آئی والے بھی ہو گئے ہیں، سب کو میں آزاد ہی کہوں گا. اب بڑی دلچسپ صورتحال یہاں پیدا ہو گئی ہے. میں نے یہ تو پی 21 کا ذکر کیا ہے. 58 میں جو کینڈیڈیٹ مقابلے میں ہیں، میجر طاہر اقبال ہیں. میجر طاہر اقبال کے ساتھ ذوالفقار عبداللہ پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر ہیں سردار چودھری ایاز امیر. اب میں اس کا تذکرہ کروں، جو بڑے مضبوط کینڈیڈیٹ بھی ہیں. تھے تو وہ پیپلز پارٹی اس کے پی ٹی آئی کے تھے، لیکن چونکہ بلا چھن جانے کے بعد ان کے مرال بھی اچھے خاصے ڈاؤن ہو گئے ہیں. کیونکہ ویسے تو ان کی دوستی یاری یا پی ٹی آئی کے کارکن یا دوسرے، یا جو بھی کہیں آپ، ان کی سیاسی سرگرمیاں بہت تیز تھیں، جو اب آہستہ آہستہ ماٹھی پڑتی نظر آ رہی ہیں. اور میجر طاہر اقبال ان کے مقابلے میں جو بہت ماٹھے تھے، اب ان کی سرگرمیاں تھوڑی تیز نظر آ رہی ہیں. میں یہ بتاؤں کہ چکوال کے ساتھ ڈھوڈیال تک اور بادشاہاں تک انہوں نے اچھی خاصی پیش قدمی کر لی ہے. ابھی کئی کارکن تو یہ یا جو ہے نا چیئرمین، یا وہ نعرہ تو لگا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ووٹ بینک بڑا ہے، لیکن پی ٹی آئی کا ووٹ بینک کہاں جائے گا؟ وہ بھی تو ایک کشمکش کا شکار ہو گئے ہیں. اب میں نے پچھلے ولاگ میں بھی یہ کہا تھا کہ ابھی فرض کرو وہ ایک آزاد امیدوار کو پی ٹی آئی کا سمجھ کے ووٹ دے رہے ہیں، اور اگلے جو حکومت بننی ہے، کیا پی ٹی آئی کا وہ ووٹ ضائع ہوتا نہیں نظر آئے گا؟ میرا تو خیال ہے کہ وہ ضائع ہو جائے گا، کیونکہ جو بھی جیتے گا وہ، اب میں کھل کے نہیں کہہ سکتا، وہ حکومت میں چلا جائے گا. جب وہ حکومت میں چلا جائے گا تو پی ٹی آئی کے جو ہیں کارکن، وہ تو اس کو گالیاں دیں گے کہ کمال ہے کہ ووٹ ہم نے دیے ہیں اور وہ چلا حکومت میں گیا ہے. اب صرف وہ حکومت میں نہیں جائے گا، ایک اور مسئلہ بھی ہے، اسے 3 دنوں میں وہ پارٹی جائن کرنا ہوگی. یہ بھی ایک قانون ہے، بڑی مزے کی بات ہے. وہ اگر فرض کرو نون لیگ کی پیپلز پارٹی کی حکومت بنتی ہے، ووٹ پی ٹی آئی والوں نے دیا ہے، آزاد جیت گیا ہے، اگر وہ پیپلز پارٹی میں جاتا ہے تو اس نے پیپلز پارٹی کو جائن کرنا ہے. ایسے نہیں کہ وہ آزاد کرسیوں پہ باہر بیٹھا رہے گا. یہ پہلے والی باتیں اب تقریباً ختم ہو گئی ہیں. ابھی ہم تذکرہ کر رہے تھے یہ سارے سسٹم کا، تو NA-59 سردار غلام عباس ہیں. سردار غلام عباس جو ہیں، وہ میں یہ بتاؤں کہ ایک سچویشن ایسی پیدا ہو گئی ہے کہ ڈاکٹر شہروز بھی سنا ہے کہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن میں آ رہے ہیں. کیسرا کے بارے میں بھی، کیسرا الہی کے بارے میں بھی سنا ہے کہ وہ بھی آزاد امیدوار کی حیثیت سے الیکشن لڑ رہی ہیں. ابھی پیپلز پارٹی کے امیدوار بھی آ گئے ہیں میدان میں، لبیک کے بھی ہیں. ابھی سمجھ یہ لگ رہا ہے کہ سردار غلام عباس کا مقابلہ بنے گا، یا سردار غلام عباس آسانی سے یہ سیٹ نکال جائیں گے. جو ہمارے اپنے ذرائع ہیں یا جو ایک سروے ہیں سرکاری، ان میں تو یہ ہے کہ ضلع چکوال اس بار 5 سیٹیں مسلم لیگ نون نکال جائے گی. اب پیچھے رہ جاتی ہے ایک سیٹ، پتہ نہیں وہ کون سی سیٹ ہے جس پہ ہے. صوبائی اسمبلی کی 4 سیٹوں کے بارے میں جو رپورٹیں آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ ان کی 4 سیٹیں کور ہیں، یعنی کہ یہ جیت جائیں گے. اب پھر رہ جاتا ہے 2 سیٹیں، 58 اور 59. 58 میں بھی ان کا مقابلہ بڑا سخت ہے. سردار چودھری ایاز امیر کا مقابلہ ہے میجر طاہر کے ساتھ، اور سردار جو ہے ذوالفقار عبداللہ، وہ بھی اگر یہ کہیں تو کمزور تو ان کو نہ گنا جائے. اگر میں یہ کہوں، اگر ٹھیک ہے ان کی ابھی سیاسی سرگرمیاں گو عروج پہ نہیں ہیں، لیکن ہیں تو وہ بھی خطرے کی گھنٹی ہی. اب جو کچھ نظر آ رہا ہے، وہ نظر یہ آ رہا ہے کہ سردار غلام عباس کی سیٹ نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہے.
जबकि मेजर तैर का मुकाबला नजर आ रहा है। जो रिपोर्ट्स हैं अभी क्लियर नहीं है कि वो कौन सी सीट है जिस पे खतरा है, लेकिन मैं अपने तौर पे आपको ये बता रहा हूँ कि मेजर ताहिर इकबाल की जो है सीट वो मुकाबला करेगी, और जो कंडीशन बनेगी वो तो खैर 8 फरवरी को ही पता चलेगा। वैसे एक और ख़बर मैं आपको ताज़ा तरीन भी बताता चलूँ कि कल इलाका वनहार में मुस्लिम लीग नून अपना शो ऑफ पावर करने जा रही है, जो क्या सराही ये की जा रही है कि वो ठीक ठाक ज़बरदस्त टाइप का काम होगा, और यहाँ इस पावर में पता चलेगा कि सरदार अब्बास तनवीर असलम क्या काम दिखाते हैं। बहरहाल ये तो अभी 8 फरवरी को पता चलेगा कि कौन जीता और कौन हारा। मैं आपको आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल से आगाह कर रहा था। उम्मीद है आपको हमारा आज का व्लॉग बहुत पसंद आएगा, लेकिन आपसे गुजारिश है कि मेरे दोस्त जब जिन्हें ये व्लॉग पसंद आए तो प्लीज़ इसे शेयर भी किया करें और इसे लाइक करें, और जो कुछ मैं आपको कह रहा हूँ कि हमें कमेंट्स में ज़रूर अपनी राय का इज़हार किया करें, ताकि हमें पता चले कि इसमें क्या खामी थी, क्या खूबी थी। लिहाजा आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफिज़।